तमाम सूबाई वज़ीर आला और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म जिसका हिस्सा हैं, वो फैसले जैसे हमने आपको कल भी बताया था कि बड़ी गौर करने के बाद, बहुत ज़्यादा उसके ऊपर आपस में मुशावरत करने के बाद फ़ैसले किए गए थे। लेकिन उसके बाद भी ज़ाहिर है जब ऐसे फ़ैसले होते हैं जहाँ पर एक से ज़्यादा रास्ता लेना मुमकिन हो, तो ज़ाहिर है कि उसके ऊपर लोगों के सवाल भी होते हैं। तो मैंने ये सोचा कि आज फिर थोड़ा सा ज़रा आपको समझाएं। कल हमने ये आपको बताया कि हमने क्या फ़ैसले लिए। आज मैं थोड़ा सा आपके साथ बात करना चाहता हूँ कि हमने ये फ़ैसले क्यों लिए। देखिए, पहली बात तो ये, आज मैंने किसी का देखी एक राय कि किसी ने कहा है कि कोई भी इसके अंदर तवाज़ुन की बात नहीं है। जो फ़ैसला सेहत के लिए ठीक है वही फ़ैसला जो है वो मईशत के लिए भी ठीक है। ये दुनिया के पब्लिक हेल्थ असूलों के ख़िलाफ़ बात है। मैंने तो आज तक ऐसी कभी बात नहीं सुनी। ज़ाहिर है हमेशा यही ट्रेड ऑफ किया जाता है और इसी को बैलेंस करने की कोशिश की जाती है। ये मुश्किल फ़ैसला होता है। कोई भी शख्स, ये मैं अपनी ज़ात की बात नहीं कर रहा, ये मैं तहरीक इंसाफ की या वज़ीर आज़म इमरान खान की बात नहीं कर रहा, कोई भी शख्स जो है वो ज़ाहिर है ये नहीं चाहेगा कि उसके किसी फ़ैसले से किसी और की सेहत की ख़राबी का वो बाइस बने या खुदा न खास्ता उससे ज़्यादा मज़ीद परेशानी किसी को देखनी पड़े। लेकिन पब्लिक हेल्थ के जो फ़ैसले किए जाते हैं उसके अंदर ये मुश्किल फ़ैसले करने पड़ते हैं। जो पब्लिक हेल्थ की पॉलिसी बनाई जाती है उसका कभी भी हदफ ये नहीं होता कि बीमारी को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए, सिरे से मिटा दिया जाए। ये मुमकिन नहीं है। वो क्यों मुमकिन नहीं है? क्योंकि उसकी जो कीमत अदा करनी पड़ती है वो माशरा नहीं अदा कर सकता। इसीलिए जब भी, चाहे ये सिर्फ कोरोना की बात नहीं है, ये दुनिया में कोई भी और बीमारी से जो तरीक़ेकार होता है उस पे उसको काबू पाने का, उसके अंदर इस जो ट्रेड ऑफ को और इस तवाज़ुन को मद्देनज़र रखा जाता है। इसी तरीके से अगर हम कोरोना के ऊपर आए, इस वक्त अगर आप दुनिया के अंदर बातचीत सुने तो तमाम दुनिया के अंदर ये बातचीत आज हो रही है कि हमने इन दोनों चीज़ों के दरमियान किस तरीके से तवाज़ुन रखना है। लेकिन बाकी दुनिया जो है वो तो उसकी मईशत के जो असरात हैं वो एक मुख्तलिफ नौइयत के होते हैं। पाकिस्तान में इसका एक पहलू जो है, जो माशी पहलू है, उसके ऊपर बड़ी बात की गई है, बार बार दोहराया भी जाता है, और वो है भूख। और लोग ये भी कहते हैं कि हम राशन क्यों नहीं पहुंचा देते लोगों के घर में। भूख जो है वो सबसे इसका फौरी और सबसे ज़्यादा शदीद असर है। लेकिन ये वाहिद असर नहीं है। ये ज़रा समझने की ज़रूरत है आपको कि वो लोग जो आमदनी कमाते हैं रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर, या जिनकी आमदनी इतनी होती है कि वो सिर्फ अपने वसाइल के अंदर रहते हुए अपनी बमुश्किल अपनी बुनियादी ज़रूरतें पैदा करते हैं, पूरी करते हैं, उन पे क्या असर होता है कि जिस वक्त ये आमदनी ख़त्म हो जाती है। ये बात मेरे जैसे लोग, मेरी जैसी आमदनी रखने वाले लोग नहीं समझ सकते। हमने ये अपनी ज़िंदगी के अंदर ये जो सिचुएशन है, ये सूरत हाल नहीं देखी हुई, इसलिए शायद हमें, मेरे जैसे लोगों को ये बात समझ में नहीं आती है। आप अपनी बचत कर रहे थे, आप घर में आपके बेटी बैठी हुई है और आप उसके जहेज के लिए पैसा इकट्ठा कर रहे थे। आपकी आमदनी जब खत्म हो जाएगी, खाना खाने के लिए तो वो पैसा इस्तेमाल कर देगा, वो बेटी की शादी कल कैसे करेगा? आपके घर में आज से 3 महीने बाद, 6 महीने बाद बीमारी आती है और आपको डॉक्टर के पास लेके जाना पड़ता है। अगर आपके पास जो आमदनी थी वो खत्म हो गई है, जो बचत थी वो आपके पास से चली गई है, तो आप डॉक्टर के पास जाने से पहले सोचेंगे। आप सोच रहे थे कि मैंने बड़ा पैसा मेहनत की है, मैंने दिन रात मेहनत करता हूं, मुझे तालीम ज़्यादा हासिल करने का मौका नहीं मिला था, लेकिन मैं ये चाहता हूं मेरा बच्चा, मेरी बच्ची जो है वो तालीम हासिल करे, और मैंने मेहनत करके पैसा बचा के रखा हुआ है, मैं चाहता हूं मेरा बच्चा, मेरी बच्ची जो है वो कॉलेज में जाके तालीम हासिल करे। उसकी बचत अगर 2 माह 3 माह के अंदर उड़ जाती है सारी, तो क्या कल उसके पास ये पैसा होगा कि वो अपने बच्चे को कॉलेज भेज सके? क्या वो शख्स जिसने जो थोड़ी जमा पूंजी जमा करने की कोशिश कर रहा है कि कल मैं अपने लिए एक रिक्शा खरीदूंगा, मैं उससे रिक्शा चलाऊंगा, या मैंने खोका जो है उधर मैंने कारोबार शुरू करना है, या खरीफ की अभी फसल आने वाली है, मैं छोटा ज़मींदार हूँ, मैंने उसके अंदर खाद खरीदनी है अपनी फसल में लगाने के लिए,
جب میری یہ آمدنی چلی جائے گی تو میں یہ کہاں سے پیدا کروں گا وسائل, اور اس کے ساتھ جو میری زندگی کے اوپر اثر آئے گا وہ میرے اور جیسے لوگ سمجھ نہیں سکتے اس بات کو. اس لیے شاید ایک دو مختلف قسم کی اس وقت رائے اور دو مختلف قسم کی آوازیں ہمیں سننے کو مل رہی ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ جو یہ کہتے ہیں کہ بالکل بیماری سے بچاؤ کے لیے, بیماری کو پھیلاؤ سے روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرو, لیکن ساتھ ساتھ اس بات کا بھی خیال رکھو کہ وہ کروڑوں لوگ اس ملک کے اندر جو صاحب ثروت نہیں ہیں, آمدنی ختم ہونے سے, روزگار ختم ہونے سے ان کے اوپر جو زندگی میں مشکلات آئیں گی اس کا بھی خیال کرو. تو یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو کہتے ہیں کہ لوگ مرتے ہیں تو مر جائے. اسی طریقے سے میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ زیادہ اس وقت توجہ بیماری کے پھیلاؤ کو روکنے سے ہونی چاہیے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ غریب آدمی جا کے بے شک مر جائے. ایک مشکل صورتحال ہے. اس مشکل صورتحال کے اندر اچھی نیت رکھنے والے لوگ بھی, سوچ سمجھ رکھنے والے لوگ بھی ایک سے زیادہ فیصلے کے اوپر آ سکتے ہیں. ہم نے کوشش کی ہے جتنی سچائی دیانتداری کے ساتھ آپ کے سامنے حقائق رکھ سکیں, جتنی سچائی دیانتداری کے ساتھ جو صورتحال ہم آگے دیکھ رہے ہیں اس کے بارے میں آپ سے بات کر سکیں کہ ہمارے خیال میں آگے کیا ہونے والا ہے اور کس طریقے سے ہم نے بہترین فیصلے کرنے, 21 کروڑ کی بہتری کے لیے, صرف چند ہزار کی بہتری کے لیے نہیں, وہ ہم آپ کے ساتھ کرتے رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی آگے بھی کرتے رہیں گے. تو ایک چیز تو میں ذرا سا تفصیل میں آج یہ سمجھانا چاہتا تھا کہ وہ جو ہمیں فکر ہے, جو وزیر اعظم کو اتنی زیادہ فکر ہے, جو بار بار وہ ذکر کرتے ہیں, جس کی وجہ سے کل یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو ٹھیلا لگاتا ہے اس کو اجازت دے دی جائے, جو ترخان ہے, جو درزی ہے, جو مستری ہے اس کو اجازت دے دی جائے. تو اس کا تناظر کیا تھا, کیا ہم سوچ رہے تھے جس کی بنیاد کے اوپر یہ ہم نے سفارشات رکھی. اور دوسرا پہلو یہیں سے آتا ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا اس وقت ایک لوگوں کی سوچ یہ بھی ہے کہ ملک کے اندر ایک ایمرجنسی ہے, یہاں تو ایک فیصلہ ہونا چاہیے اور وہ ایک فیصلہ سارے ملک کے اندر نافذ کر دینا چاہیے. ایک حد تک اس بات کے اندر منطق بھی ہے, لیکن فیصلہ جو ہوتا ہے, میں بار بار اس بات کو سمجھاتا ہوں, فیصلہ ہوتا ہے زمینی حقائق کو دیکھتے ہوئے. مجھے یاد ہے آج سے کوئی 10-12 دن پہلے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ اگر آپ مجھے ذمہ داری دے دیں کہ جرمنی کے لیے جو کورونا سے وہاں پہ مسائل آئے ہوئے ہیں اس کے بارے میں فیصلے کرو اور پاکستان کے بارے میں فیصلے کرو, تو میں دو مختلف فیصلے کروں گا. سیم آدمی دو مختلف فیصلے کرے گا, کیونکہ جرمنی کی زمین پہ جو صورتحال ہے وہ مختلف ہے اور پاکستان کی زمین کی صورتحال مختلف ہے. اور جب میں زمین کی صورتحال کی بات کرتا ہوں وہ بیماری کے پھیلاؤ کا بھی اس کے اندر پہلو آتا ہے, اس کے اندر معیشت کا اور معاشی پہلو بھی آتا ہے. اسی طریقے سے ہمارے خیال میں جو یہ اس کے اندر بھی ایک توازن کی ضرورت ہے کہ بنیادی ڈائریکشن جو ہے, جو سمت جو ہے, وہ قوم کی ایک نظر آنی چاہیے. اور اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ تمام اکائیاں جو ہیں وہ ساتھ مل کر کام کریں اور کوشش کریں کہ جو ان کے فیصلے ہوں وہ ایک دوسرے کے ساتھ باہمی طور پر ربط کے ساتھ وہ فیصلے کیے جائیں. اور اس کی پوری کوشش بھی کی گئی ہے. میں اس کی بڑی تفصیل سے میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ کیا ہم کر رہے ہیں, اور تمام لوگ, میں دوبارہ بولوں گا, جو دوسری جو تحریک انصاف کے نہیں ہیں, جو وزراء اعلیٰ ہیں, وزیر اعظم ہیں, وہ بھرپور طریقے سے اس کے اندر شرکت بھی کرتے ہیں اور اپنی رائے بھی لے کر آتے ہیں, اور یہ سب کی باہمی کوشش ہے اور میرے خیال میں بہت حد تک ہم اس کے اندر کامیاب بھی ہوئے ہیں. ہم باقی سب چیزوں کے اندر باقی دنیا کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں تو آج کل جو ہے وہ سب جو ہے وہ BBC اور CNN بھی دیکھتے ہوں گے. تو اگر آپ دیکھیں اس وقت امریکہ میں کیا ہو رہا ہے, وہاں پہ صدر کیا بات کرتا ہے اور گورنر کیا بات کرتا ہے, تو آپ کو شاید پاکستان کے اندر جو مختلف آراء ہے قومی اور صوبائی لیڈرشپ کے اندر, اس میں شاید کم فرق نظر آئے بنسبت اس کے جو اس وقت وہاں پر امریکہ میں نظر آ رہا ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ صحیح فیصلہ جو اس کی تفصیل ہے, اس کی زمین کے اوپر جو عمل درآمد کرانے کا ہے,
وہ زمینی حقائق کے مطابق ہونا چاہیے. اس لیے ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ بنیادی سمت ایک ہو, فیصلے مشاورت کے ساتھ کیے جائیں, ایک دوسرے کے ساتھ ربط کے ساتھ کیے جائیں. جو بھی فیصلہ ایسا ہے جہاں پہ براہ راست ایک جگہ جو کام ہو رہا ہے, مثلا کوئی انڈسٹری ہے تو اس کی مختلف, اگر ایک ہی قسم کی انڈسٹری جو ہے وہ ایک صوبے میں کام کری دوسرے میں نہیں کام کرے گی تو اس سے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں. وہ قومی لیول کے اوپر ایک ہی فیصلہ کیا جائے, لیکن جو چیزیں بالکل مقامی نوعیت کی ہیں وہاں پر یہ صوبوں کو اختیار ہونا چاہیے. میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ ایک صوبے کے اندر بھی میں تو سمجھتا ہوں ضلعی انتظامیہ کو بھی ایک حد تک فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے, ان کے پاس اختیار ہونا چاہیے کہ وہ اپنے فیصلے اپنی زمینی حقائق کے مطابق کر سکیں. میں نے یہ کل بھی ایک میٹنگ میں کہہ رہا تھا کہ میرے خیال میں کراچی کی جو صورتحال ہے اور کراچی کے لیے جو بہترین فیصلہ ہے, ہو سکتا ہے کہ نواب شاہ کے لیے فیصلہ کچھ اس سے قدرے مختلف ہو. جو لاہور کی صورتحال ہے اور جو چیچا وطنی کی صورتحال ہے اس کے اندر فرق موجود ہے. اسی طریقے سے پشاور کی صورتحال اور بنو کی صورتحال کے اندر فرق موجود ہے. کوئٹہ کے اندر اور پشین کے اندر جو صورتحال ہے اس میں فرق موجود ہے. تو اس لیے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی تفرقہ ہے آپس میں یا تفریق ہو گئی ہے. یہ صحیح طریقہ ہے. اس کو انگریزی میں بھی اس کو اسٹریٹجی کو کہتے ہیں کہ جی تھنک گلوبل ایکٹ لوکل, یعنی عالمی بنیاد کے اوپر سوچو لیکن کام جو کرو وہ مقامی بنیاد کے اوپر کرو. تو وہی تو یہ پوری تفصیل آپ کو سمجھانے کا مقصد یہ تھا کہ کیا وہ پس منظر ہے اور کیا وہ سوچ ہے جس سے یہ فیصلے کیے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے, ہم سب کو یہ اتنی ہم میں صلاحیت ہو. اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے ان فیصلوں کے اندر کہ ہم صحیح فیصلوں تک پہنچ سکے. کس کا فیصلہ صحیح ہے, کس کا فیصلہ صحیح نہیں ہے, یہ جب انشاءاللہ تعالیٰ ایک دفعہ یہ کورونا کے معاملات ہمارے پیچھے چلے جائیں گے, بہت ٹائم ہوگا ہمارے پاس اس کی بحث کے اندر الجھنے کے لیے. لیکن فی الحال ضرورت جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ ساتھ مل کر اس ملک کی بہتری کے لیے اور خصوصی طور پر یہ جو مسئلہ ہمارے سامنے آیا ہوا ہے, جو عالمی مسئلہ ہے, اس سے مقابلے کے لیے ہم مل کر کام کریں, جو بہت حد تک ہو بھی رہا ہے. آخری چیز میں بتا دوں آپ کو, کل تک کے میرے پاس اعداد و شمار ہیں کیونکہ وہ ایک بہت بڑا کام ہو رہا ہے. اس کا میں چاہتا ہوں کہ روزانہ کی بنیاد پر آپ تک معلومات پہنچتی رہیں. اور وہ جو ہم نے احساس ایمرجنسی پروگرام شروع کیا تھا, اس احساس ایمرجنسی پروگرام کے تحت کل تک 35 ارب روپے جو ہیں وہ عوام لوگوں تک پہنچ چکے تھے. اور اس کے اندر کئی لاکھ, میں ذرا دیکھتا ہوں اس کے اندر شاید نمبر مل جائے, جی 28,61,000 خاندانوں تک یہ پیسہ پہنچایا جا چکا ہے. سو 28,61,000 خاندانوں تک 35 ارب روپے سے زائد پہنچائے جا چکے ہیں. اس کے بعد میں ریکویسٹ کروں گا ڈاکٹر ظفر مرزا سے, وہ آپ کو صحت کے معاملات جو ہیں ان کے بارے میں بتائیں گے. اور آخر میں پھر جو کل ایک فیصلہ کیا تھا فلائٹس کے بارے میں, جو باہر سے آ رہی ہیں فلائٹس, معید یوسف صاحب آپ کو بتائیں گے, اس کی ذرا تفصیل بتائیں گے. تو بہت شکریہ. اب ظفر آپ آ جائیں. وزیر منصوبہ بندی اسد عمر اسلام آباد میں موجود ہیں, میڈیا کو بریفنگ دے رہے تھے. کہنا ان کا یہ ہے کہ ہمیں بھوک اور افلاس پر بھی قابو پانا ہے کرونا کی صورتحال کے ساتھ ساتھ. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا بریفنگ دے رہے ہیں. پیش کیا اور بڑے تفصیل کے ساتھ اور بڑے اچھے انداز میں کہ کل جو فیصلے ہوئے اور جو پھر وزیر اعظم صاحب نے اس کے بعد پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے ان فیصلوں کا اعلان کیا, تو ان کی وجوہات کیا ہیں اور کس طرح معاشرے میں زندگی کے تواتر کو جاری رکھنے کے لیے اور ساتھ ہی ساتھ اس چیلنج سے نمرد اجماع ہونے کے لیے کہ جو ہمیں درپیش ہے اس وقت ایک بہت بڑی ایمرجنسی کی صورت میں, تو اس میں ہمارے سامنے کیا کیا فیکٹرز ہیں یا کیا کیا کنسیڈریشنز ہیں کہ جن کو مد نظر رکھ کے یہ فیصلے کیے جا رہے ہیں. کل آپ کے سامنے میرے کولیگ حماد اظہر صاحب نے کچھ صنعتوں کے بارے میں بتایا تھا کہ جن کو مزید کھولا جا رہا ہے. وزیر اعظم صاحب نے اپنی پریس کانفرنس کے آخر میں بڑی تفصیل کے ساتھ اس بات پہ زور دیتے ہوئے اس کا یہ بات سمجھائی تھی کہ کس طرح
ان صنعتوں کے کھولنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کچھ بد احتیاطی شروع کر دیں یا جو ہدایات دی گئی ہیں ان پہ عمل نہ کریں، یا یہ کہ آنے والے دنوں میں صورتحال جو ہے وہ پرخطر بھی ہو سکتی ہے، اموات بھی بڑھ سکتی ہیں، کیسز بھی بڑھ سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے انہوں نے اس بات پہ بہت زور دیا تھا کہ یقیناً ہمارے تخمینوں کے مطابق تو کیسز اور اموات کم ہیں پاکستان میں، اور خاص طور پہ جب ہم ان کا مقابلہ کرتے ہیں دوسرے ملکوں کے ساتھ تو بہت کم ہے، لیکن اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کسی طرح بھی احتیاط کا دامن جو ہے اسے چھوڑ دیں۔ تو ان دونوں چیزوں کو ملاتے ہوئے جن صنعتوں کا کل اعلان ہوا کھولنے کا، اس حوالے سے کل بھی بات ہوئی تھی، لیکن ہمیں کافی اس سلسلے میں ای میلز بھی آئی ہیں، میسیجز بھی آئے ہیں کہ جی خاص طور پہ کنسٹرکشن کے حوالے سے، لیکن کنسٹرکشن کے علاوہ جو مینوفیکچررز کے لیے یعنی کارخانے داروں کے لیے اور دکانوں کے اوپر جہاں یہ چیزیں بکنی ہیں، جہاں یہ چیزیں بننی ہیں، اور تعمیراتی شعبے میں بھی یعنی کنسٹرکشن کے شعبے میں بھی کافی دفعہ ہم نے اس کا ذکر کیا جی کہ ہم نے اس سلسلے میں اپنی گائیڈ لائنز مرتب کی ہیں۔ تو سوال یہ تھے کہ آج کے یہ گائیڈ لائنز کہاں ہیں، یہ کس نے بنائی ہیں، یہ کیسے بنی ہیں، اور ان کا متن کیا ہے۔ تو میں بہت اختصار کے ساتھ، کیونکہ وقت کم ہوتا ہے، آپ کو سب سے پہلے تو یہ بتانا چاہتا ہوں جی کہ یہ گائیڈ لائنز کے بنانے کا جو عمل ہے یہ وفاقی وزارت صحت اس پہ ماہرین کے مشورے کے ساتھ اور عالمی ادارہ صحت اور دوسرے ایسے بڑے ادارے جو دنیا میں ہیں جن کی بات بڑی مستند مانی جاتی ہے اور ان کی ایک کریڈیبلٹی ہے، تو ان کی گائیڈ لائنز کو سامنے رکھتے ہوئے اور اپنے مقامی ماہرین کی رائے کو سامنے رکھتے ہوئے یہ گائیڈ لائنز مرتب کی جاتی ہیں۔ اور پاکستان میں یہ ساری گائیڈ لائنز جو ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے، یہ ہمارا جو اسپیشل پلیٹ فارم ہم نے بنایا ہوا ہے وزارت صحت کی ویب سائٹ سے منسلک، جس کا کہ ایڈریس ہے covid.gov.pk covid.gov.pk۔ تو وہاں پہ تمام ہماری گائیڈ لائنز، اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز جن کو SOPs کہتے ہیں، اور پروٹوکالز، یہ سب وہاں پہ موجود ہیں، انکلوڈنگ کنسٹرکشن، مینوفیکچررز اور شاپس۔ اچھا، اس کا یہ بھی تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں بنیادی طور پہ وہ تمام احتیاطیں کہ جو ہم عام طور پہ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ سوشل ڈسٹینسنگ کے حوالے سے یا سماجی میل جول کے حوالے سے ہمیں بروئے کار لانی چاہیے تاکہ ہم اس بیماری کے پھیلاؤ کو روکنے کا سبب بن سکیں، تو انہی اصولوں کی بنیاد پہ یہ گائیڈ لائنز بنائی جاتی ہیں۔ مثلاً اگر دکانوں کے بارے میں ہم گائیڈ لائنز کی بات کریں تو وہاں پہ اس بات پہ زور دیا جاتا ہے کہ سب سے پہلے یہ کہ وہاں پہ ہجوم نہ لگے، وہاں پہ جو دکاندار سیلرز ہیں وہ بہت زیادہ نہ ہوں، وہاں پہ جو گاہک ہیں ان کی اسکریننگ کر کے اندر وہ جائیں، وہاں پہ چند ایک گاہکوں کی ڈپینڈنگ اپون کہ دکان کا سائز کیا ہے وہاں پہ بہت زیادہ گاہک اکٹھے نہ ہو جائیں۔ تو مطلب یہ کہ ایسی احتیاطیں کہ جو ہم سوشل ڈسٹینسنگ کے حوالے سے آپ کو بتاتے رہتے ہیں، انہی کا اطلاق ہے دکانوں کی صورت میں، انہی کا اطلاق ہے کارخانوں کی صورت میں، اور انہی کا اطلاق ہے کنسٹرکشن کی صورت میں۔ اچھا، اس میں ایک اور چیز میں بتاتا چلوں کہ اس میں تھوڑا سا ہم ان گائیڈ لائنز کے اندر ذمہ داریوں کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں کہ مثلاً دکانداروں کے حوالے سے دکانداروں کی کیا ذمہ داری ہیں اور انہوں نے کن چیزوں کو یقینی بنانا ہے، اسی طرح وہاں پہ جو گاہک ہیں ان کی کیا ذمہ داریاں اور انہوں نے اپنے آپ کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ مثلاً اگر کوئی بہت رش ہے اور اگر آپ نے قطار بنانی ہے تو قطار کے میں لوگ جو کھڑے ہیں ان کے درمیان ایک مناسب فاصلہ ہونا چاہیے۔ اسی طرح کارخانوں میں جو امپلائرز ہیں یا کارخانہ دار ہیں ان کی کیا ذمہ داری ہیں، انہوں نے اپنے ملازمین کے لیے کیا کیا وہاں پہ احتیاطی تدابیر جو ہیں ان کو یقینی بنانا ہے، اور اسی طرح جو ملازمین ہیں انہوں نے کن کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ یقیناً اس میں ایک چیز یہ مد نظر ہے کہ ہم ان
सनतों को, उन दुकानदारों को और उन कंस्ट्रक्शन की उन इकसाम को पहले मरहले में इजाज़त दे रहे हैं कि जो हमारे ख़्याल में निस्बतन लो रिस्क हैं। और एक तो इस चीज़ को हम मद्देनज़र रखते हैं और दूसरे फिर इस बात पे ज़ोर देते हैं कि उनके अंदर हमने सोशल डिस्टेंसिंग की जो पॉलिसीज़ हैं या सफाई सुथराई के हवाले से जो पॉलिसीज़ हैं उनको कैसे हमने इम्प्लीमेंट करना है। तो आपसे गुजारिश ये है कि अगर आप ये गाइडलाइंस तफसीलन पढ़ना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट से इनको डाउनलोड कर लें और इनको अपने अपने तनाजुर में, अपने अपने तरीके से, अपने अपनी सेटिंग के अंदर इम्प्लीमेंट करें। दूसरे मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि इसमें अकाउंटेबिलिटी का भी एक मैकेनिज़्म है। कल भी इसके ऊपर थोड़ी सी बात हुई थी कि जो एम्प्लॉयर्स हैं, यानी जो दुकानदार हैं या कारखानादार हैं या वो लोग जो ठेकेदार हैं जो अपनी ये इमारतें बनवा रहे हैं, उनकी ज़िम्मेदारी ज़्यादा है कि वो अपने मुलाज़मीन की सेहत का कोविड-19 के हवाले से ख़्याल रखते हुए उनकी ज़िम्मेदारी ज़्यादा है कि वो ऐसे इंतज़ामात करें। और इस हवाले से उनको अगर वो नहीं करेंगे तो वो इसके लिए जवाबदेह भी हैं, क्योंकि ये एक कंडीशनल इक़दाम है। इसके साथ ये शर्त आयद की गई है कि ये सनतें इसलिए खोली जा रही हैं कि एक तो लोगों को रोज़गार मिले और उनकी ज़िंदगियाँ आसान हों, लेकिन उसके साथ साथ वो ऐसे हालात में वहाँ पे काम करें कि जहाँ बीमारी के फैलाव का सबब न बने बल्कि उसके ऊपर कंट्रोल कायम रहे। तो इसके साथ साथ अब मैं आपको चंद एक अदाद शुमार भी बताना चाहता हूँ। दुनिया में तो अब ये 20 लाख से ज़्यादा केसेस हो चुके हैं, तकरीबन 20,05,000 के करीब, तकरीबन 1,27,000 के करीब डेथ्स हैं और तकरीबन 4,85,000 के करीब लोग मुकम्मल तौर पे रिकवर भी हो चुके हैं। पाकिस्तान में अब तक 73,439 टेस्ट्स हो चुके हैं जी, और इनमें से जो पॉजिटिव अब तक आए हैं वो हैं 5,988। इनमें पिछले 24 घंटे में 272 का इजाफा हुआ है। यहाँ मैं आपको एक बड़ी एक अहम बात बताना चाहता हूँ और इसके लिए अल्लाह का शुक्र भी अदा करना चाहिए कि हमने जो वज़ारत सेहत ने मुख्तलिफ़ माहिरीन की मदद के साथ जो तखमीने लगाए थे, जिसको प्रेडिक्टिव मॉडलिंग कहते हैं, उसके तहत अगर हम तवक्को ये कर सकते थे कि आज के दिन हमें 18,000 से ज़्यादा भी केसेस पाकिस्तान में हो सकते थे, जो कि तकरीबन 6,000 के करीब हैं, तो ये बहुत बड़ा फ़र्क है। इसमें हुकूमती इक़दामात भी हैं, आप लोगों की एहतियातें भी हैं और मुख्तलिफ़ जो दीगर इक़दामात किए गए उनका भी असर है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इसमें कई शायद ऐसे अवामिल भी हैं जिनकी हमें अभी समझ नहीं है, और सबसे ज़्यादा अहम बात यह है कि अल्लाह की रहमत शामिल हाल है। लेकिन इस जो रुझान है इसको बरकरार रखने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी कोशिशें जो हैं मुकम्मल तौर पे जारी रखें, बावजूद इसके कि बतदरीज हम मुख्तलिफ़ सनतों को खोल रहे हैं। जो पिछले 24 घंटे में 272 केसेस ऐड हुए हमारे कंफर्म्ड केसेस में, उनकी डिस्ट्रीब्यूशन अगर आप देखें तो उसमें पंजाब में इन 272 में से 119 हैं, यानी सबसे ज़्यादा, और उसके बाद केपी में उसके बाद सिंध में 66 और केपी में 65 और इस्लामाबाद में 9, जीबी में 1, बलूचिस्तान में 9 और आज़ाद जम्मू और कश्मीर में 3। इसी तरह जो एक अच्छा स्टेटिस्टिक है वो ये है कि तकरीबन 1500 के करीब अब लोग जो हैं पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पे इस बीमारी से रिकवर भी हो चुके हैं। लेकिन इसके साथ साथ तकरीबन 44 लोग हैं जी आज जो मुख्तलिफ़ पाकिस्तान के हस्पतालों में क्रिटिकल सूरत हाल में हैं, वेंटिलेटर्स के ऊपर हैं, और अल्लाह उनको सेहत दे। और आने वाले दिनों में जो अमवात हुई जी पिछले 24 घंटे में, उनमें 11 का इजाफा हुआ और मुकम्मल जो काउंट है हमारा वो अब 107 हो गया, यानी कि
3 फिगर्स से हमने 3 फिगर्स में चली गई हैं हमारी डेथ्स, 100 से ज़्यादा हो गई हैं, 107। यहाँ मैं आपको अगेन ये आपको बताता चलूँ कि जो हमारा तखमीना था आज के रोज़ वो तकरीबन 216 डेथ्स मतवक्को थी आज के रोज़, जो कि अब 107 हैं। अगेन अल्लाह का शुक्र इस पे अदा करना चाहिए। लोकल जो ट्रांसमिशन है जी वो अब एक कहना चाहिए कि डोमिनेंट है पाकिस्तान में। तकरीबन 53-54% जो लोग बीमार हो रहे हैं वो उनको एक दूसरे से मुकामी सतह पे बीमारी लग रही है। वो अब जो शरह थी उन लोगों की कि जो बाहर से अपने साथ ये वायरस ला रहे थे वो उसमें बतदरीज कमी आ रही है। पाकिस्तान में आज के रोज़ 16,387 लोग हैं जी मुख्तलिफ़ क्वारंटाइन्स के अंदर, और इनमें से जो पॉजिटिव अब तक आए हैं उनमें 3,047 जो कि 18% बनते हैं, और जिसका मतलब ये है कि तकरीबन 82% जो हैं वो नेगेटिव भी हैं। आने वाले दिनों में सूरत हाल, चूँकि अब मैंने आपको बताया कि 44 लोग वेंटिलेटर्स पे हैं, तो शरह अमवात कुछ बढ़ भी सकती हैं। केसेस जो हैं वो तकरीबन एक ही तरह का रुझान हम देख रहे हैं पिछले 5-6 दिनों के अंदर। अल्लाह करे कि ये इससे भी कम हो जाए। आप अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखें और उन तमाम एहतियाती तदाबीर को बरूए कार लाते रहें कि जिनके बारे में आपको मुतअद्दिद दफ़ा बताया जा चुका है। अब मैं रिक्वेस्ट करूँगा वज़ीर आज़म के कौमी सलामती के मशीर जो हैं मोईद यूसुफ साहब के वो आपको बॉर्डर्स के बारे में सूरत हाल बताएँ। बहुत शुक्रिया ज़फ़र मिर्ज़ा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपकी खिदमत में कल जो वज़ीर आज़म साहब की प्रेस ब्रीफिंग थी उसमें आपने सुना होगा कि हमने कुछ अपडेट दी थी अपनी पॉलिसी के हवाले से कि ये जो इनकमिंग फ़्लाइट्स जो पाकिस्तानी बैरून मुल्क इस वक्त मौजूद हैं वापस आना चाहते हैं उनके सिलसिले में हमने कल ये गुजारिश की थी कि हम मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं, और वज़ीर आज़म साहब ने ख़ुद भी ये बात इसको फोकस किया था कि हमें मालूम है और एहसास है कि वो मुश्किल में हैं, जल्द आना चाहते हैं और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जितनी जल्दी उनको ला सकें लाएं। आज मैं थोड़ी सी वजाहत से आपको इस पॉलिसी का भी बताना चाहता हूँ, क्योंकि वक्तन फ़वक्तन सवालात आते रहते हैं कि किस पॉलिसी के तहत या क्या मंतक है जिसके तहत हम पाकिस्तानियों को वापस ला रहे हैं, इनकी तादाद कितनी है और क्यों नहीं ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही। तो मैं थोड़ा सा आपको इसका बैकग्राउंड देना चाहता हूँ और एक आध गुजारिश आपके सामने आज रखना चाहता हूँ इस हवाले से। तो पहले तो मैं आपको ये बता दूँ जी कि हमारा इस वक्त लगभग 2000 जो हैं पाकिस्तानी वो आ रहे हैं, इस हफ्ते भी और पिछले हफ्ते भी आए हैं। पिछले हफ्ते एक एयरपोर्ट पे इस्लामाबाद पे, अब हमने 6 पाकिस्तान के एयरपोर्ट खोल दिए हैं बाहर से पैसेंजर्स के लिए। लेकिन हमारा ये 2000 का नंबर ये इसलिए है कि हमारी जो टेस्टिंग की कैपेसिटी है, जो पैसेंजर्स आते हैं हर एक को टेस्ट करना ज़रूरी है। जैसे आप जानते हैं ये वबा शुरू में बाहर से ही पाकिस्तान आई थी। हमारे जो हेल्थ एक्सपर्ट्स प्रोफेशनल्स डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा इनके कॉलीग्स, उनका ये कंसेंसस है कि जो पैसेंजर बाहर से आ रहा है उनको हमने टेस्ट करना है। तो इस वक्त हम रोज़ की बुनियाद पे तकरीबन 3-3.25 हज़ार टेस्ट पूरे मुल्क में कर रहे हैं तमाम पाकिस्तानियों के जिन जिन का हमने टेस्ट किया। तो जितने टेस्ट हम बाहर के पैसेंजर्स के करते हैं उतने कम हमारे अंदरूनी टेस्ट हो सकते हैं, और हमारी सारी जो तगोदो है इस वक्त वो ये है कि जितनी जल्दी हो सके हम ये टेस्ट की कैपेसिटी बढ़ाएं ताकि रोज़ाना हम 3, 6, 9, 12, 15, 18 हज़ार 20 हज़ार टेस्ट कर सकें। फिर हमारी ये रफ्तार बाहर से आने वाले पाकिस्तानियों की बढ़ती जाएगी। दूसरा हमारा जो कंस्ट्रेंट है, जो रुकावट है इसको नंबर को तेज़ बढ़ाने में, वो है हमारी करंटीना की कैपेसिटी, कि जहाँ जहाँ एयरपोर्ट है उस शहर में कितने हमारे पास फैसिलिटी मौजूद है कि जो पैसेंजर आएँ उनको हम वहाँ रख सकें टेस्ट के बाद, और फिर उनकी सूरत हाल के मुताबिक उनको या घर भेज दें और या उनको वहाँ मज़ीद रखें। तो ये दोनों चीज़ों पे काम हो रहा है, बदस्तूर इजाफा हो रहा है कैपेसिटी में, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता प्रोसेस बढ़ेगा। तो पहले तो मैं आपको ये मंतक समझाना चाहता था कि जो हम हर दफ़ा कहते हैं कि इस हफ्ते इतने पैसेंजर आ सकेंगे, उसकी वजह क्या है।
अब कल हमने ये भी वज़ीर आज़म साहब की सदारत में फ़ैसला हुआ कि जो कुछ भी हो हमें इस 2000 के नंबर को 6 से 7 हज़ार पे लेके जाना है अगले हफ्ते से। तो ये 3 गुना बढ़ जाएगा अगले कुछ दिनों में 19-20 अप्रैल के बाद से। तो ये जो 3 गुना जंप है ये जहन में रहे कि ये हमारी कैपेसिटी भी बढ़ रही है, लेकिन कुछ टेस्ट हम वो भी करेंगे जो अंदरूने मुल्क यहाँ पाकिस्तानी मुकीम हैं उन पे जो हो रहे थे, कुछ उसमें से ये डाइवर्जन भी आएगी। लेकिन क्योंकि हमारी कैपेसिटी बढ़ती जा रही है तो इंशाल्लाह हम दोनों को मैनेज कर सकेंगे 6-7 हज़ार पैसेंजर अगले हफ्ते से। अब मैं आपको ये भी दोबारा से याद दहानी करा दूं, क्योंकि नेचुरली इस पे बात होती है, जहां जहां पाकिस्तानी बैठा है वो ये चाहता है कि वो सबसे पहले वापस आए। तो कुछ ममालिक से हम लोग ला रहे हैं, कुछ से नहीं ला रहे, उसकी क्या वजह है? देखिए, हमने शुरू में कुछ परवाज़ें उड़ाई PIA की बरतानिया और कनाडा, वहाँ पे कुछ लोग हमारे स्ट्रैंडेड थे, उनको हम वापस लेके आए। अब इस हफ्ते जो लगभग 2000 लोग आ रहे हैं, मैं उनकी तफसील भी आपको अभी दूंगा ताकि हम ट्रांसपेरेंट रहें, और हमारी शुरू से ये कोशिश है कि जो कुछ आपको बता सकें वो वक्तन फ़वक्तन बताते रहें। तो देखिए, पहले हमारे हज़ारों लोग ऐसे हैं जो मुत्तहिदा अरब अमारात में पिछले कुछ हफ्तों में उनकी वो मज़दूर हैं जो वहाँ गए हुए थे, नौकरियाँ ख़त्म हो गई हैं या उनकी वो जो नौकरियाँ हैं वो सस्पेंड कर दी गई हैं, उनके पास कोई वसाइल नहीं है। फिर हमारे कैदी हैं जो रिहा किए गए हैं, ये कोरोना के वजह से बहुत से ममालिक ने, जो हमारे कैदी कई ममालिक में थे, मुत्तहिदा अरब अमारात ने, ओमान ने, इस तरह वो कैदी जो है ज़ाहिरी बात है उनके पास कोई वसाइल नहीं है, उनको फौरी तौर पर वापस लाने की कोशिश की जा रही है। कुछ ज़ायरीन हैं जो अभी रह गए थे उनको ला रहे हैं। ऐसे लोग जिनके वीज़े एक्सपायर हो गए हैं उनके लिए वहाँ कानूनी मसला बन रहा है। ये मैंने कल भी आपको इससे आगाह किया था, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये बात सब समझ लें कि एक मंतक है, ट्रांसपेरेंट प्रोसेस है, जिसके तहत हम जो सबसे ज़्यादा इस वक्त ज़रूरत में हैं उनको पहले ला रहे हैं। तमाम पाकिस्तानियों को वापस लाना हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन ये एक प्रायोरिटी प्रोसेस के तहत चलेगा। और आखिरी प्रायोरिटी पे मैं आपको बता दूं, वो लोग हैं जो ऐसी जगहों पे हैं जहां हमारा कोई जहाज़ गया है, यहाँ से लोगों को लेके, बहुत से ममालिक हैं जो इस वक्त PIA को कह रहे हैं कि हमारे शहरी यहाँ से ले जाइए, उस पर कोई पाबंदी नहीं है। वो PIA को अखराजात देते हैं, दोनों तरफ का कई दफ़ा किराया देते हैं, PIA जाता है उनके वहाँ पे शहरी जो हैं वो छोड़ के, जब खाली जहाज़ वापस आ रहा हो तो हम कोशिश करते हैं अगर उन ममालिक में या उनके इर्द गिर्द कोई ममालिक में पाकिस्तानी है तो ज़ाहिरी बात है वहाँ जहाज़ है, उनको भी वापस लेते आएँ। अब कई ऐसे भी ममालिक हैं जहाँ से हमारे जहाज़ वाकई खाली वापस आ रहे हैं। उसका मंतक ये है कि जब 2000 की कैपेसिटी है तो वो 2000 प्रायोरिटी पे जब हमारे पूरे हो जाते हैं, जो मैंने अभी आपको एक तफसील से लिस्ट बताई, तो फिर वो जहाज़ खाली आते हैं और उनमें पैसेंजर नहीं आ सकते। तो ये एक पूरा प्लान है जिसके तहत हम चल रहे हैं, और जल्द ही हम कोशिश कर रहे हैं कि एक वेबसाइट भी बना दें जहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन ट्रांसपेरेंटली आपके सामने हो। अब मैं आपकी गुजारिश में 2 और बातें रखना चाहता हूँ, और पहली बात मैं आपसे इल्तिजा करना चाहता हूँ जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं, ये बहुत अहम बात है। हम अब जो पाकिस्तानी वापस ला रहे हैं उनको क्वारंटाइन करना ज़रूरी है, उनका टेस्ट भी होगा, वो एक पॉलिसी के तहत हम चल रहे हैं। जो पैसेंजर ये चाहते हैं कि उनको होटल की फैसिलिटी दी जाए करंटीना के लिए, उनको अपने अखराजात खुद उठाने होंगे। रियासत के पास ये कैपेसिटी नहीं है कि हज़ारों लोग वापस लाके होटलों में रखे जाएं और उनके अखराजात भी उठाए जाएं। तो आपसे गुजारिश है, आपको हम ये पहले से बता रहे हैं जब आप आ रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं। अफसोस से मैं आपको बता रहा हूं कि कुछ ऐसे केसेस हुए हैं कि मुसाफिरों ने यहाँ आके होटल में जाके और फिर वहाँ पे अपने अखराजात उठाने से इनकार किया है। इससे बहुत ज़्यादा बोझ बढ़ रहा है। जो वसाइल रखते हैं हमारे शहरी, मैं फिर इल्तिजा कर रहा हूँ कि बर्डन ना बनिए अपनी हुकूमत पे, अपनी एडमिनिस्ट्रेशन पे। जो लोग ये ख़र्चा नहीं उठा सकते उनके लिए हुकूमत के करंटीना के सेंटर मौजूद हैं और उनको वो पूरी ऑप्शन है कि वो वहाँ जाके बग़ैर किसी ख़र्चे के रहें। लेकिन अगर आप प्राइवेट फैसिलिटी चूज़ करेंगे, होटल चूज़ करेंगे, तो वो अखराजात आपको बरतने होंगे। ये कानूनी तौर पे हमने लाजिम कर दिया है आइंदा से। एक मैं आपको और ये बात वाज़े कर दूं
کہ یہ پالیسی تبدیل ہوئی ہے, ہوتی رہے گی. کتنے لوگ آ سکتے ہیں, کتنے نہیں آ سکتے, کتنے سینٹر موجود ہیں کرنٹینا کے, کیونکہ یہ ایک ایوالونگ سچویشن ہے. ہمارے پاس ڈیٹا آتا ہے, پچھلے ہفتے ہم 2000 پیسنجر لائے, سارا ڈیٹا اینالائز کیا, بدقسمتی سے کچھ لوگ اس میں پازیٹیو تھے کرونا کے, ٹیسٹنگ اس لیے جاری رکھی گئی. اب ہم آہستہ آہستہ یہ ریویو کریں گے, وقتاً فوقتاً دیکھتے رہیں گے. اور دیکھیے ہماری خواہش یہ ہے کہ کوئی بھی ٹیسٹ نہ ہو, کوئی بھی کرنٹینا میں نہ جائے, پیسنجر سیدھا اپنے گھر چلا جائے. لیکن یہ اس وقت ممکن نہیں ہے, کیونکہ پھیلاؤ کا ذریعہ بن سکتے ہیں کرونا کا اس وقت جو باہر سے لوگ آ رہے ہیں. جیسے جیسے پالیسی ایوالو ہوگی ہم نئے اس کے رولز اور قوانین آپ کے سامنے رکھیں گے, لیکن جو فی الوقت پالیسی ہے وہ تمام لوگوں کو اس کو فالو کرنا ہوگا. اس میں ہم کسی ایگزیمپشن کی, کسی ایکسیپشن کی اجازت نہیں دے سکتے, چاہے کوئی امیر شہری ہے یا غریب شہری ہے. اب میں آپ کو صرف یہ بتا دوں کہ اس ہفتے کل جو گزر گئی 14 تاریخ سے لے کے 18 تاریخ تک ہمارے جو پیسنجر آ رہے ہیں, ایک ہمارا جہاز جاپان گیا ہوا تھا, خالی واپس آ رہا تھا, اس لیے ہم نے جاپان اور تھائی لینڈ سے اس میں لگ بھگ 270 لوگ ہم واپس لے کے آئے ہیں. کل دبئی سے ہمارے کوئی لگ بھگ 360 قیدی جو ہیں وہ کل اور آج واپس آ جائیں گے. اسی طرح زائرین سعودی عرب سے تقریباً کوئی 500 کے لگ بھگ زائرین کل اور پرسوں پاکستان واپس آئیں گے. کوئی 300 کے لگ بھگ عمان نے ہمارے قیدی رہا کیے ہیں, وہ 16 اور 17 تاریخ کو واپس آئیں گے. اور پھر 18 تاریخ کو متحدہ عرب امارات سے ایک اور پرواز ہے, 200 لوگ لے کے آئے گی. اور انڈونیشیا میں ہمارے بہت دیر سے سٹرینڈڈ کچھ لوگ تھے, وہ ایک خصوصی پرواز کے ذریعے 225 لوگ 18 تاریخ کو واپس آئیں گے. تو لگ بھگ کوئی 1950-2000 لوگ اس طرح پاکستان اس ہفتے واپس آئیں گے. ڈومیسٹک ٹریول کے حوالے سے آپ کو بتا دوں کہ ڈومیسٹک ایئر ٹریول جہازوں کا ابھی تک اندرون ملک پروازیں سوائے گلگت بلتستان اور اسلام آباد سے گلگت بلتستان اور واپسی کے تمام ابھی سسپینڈڈ ہیں اور سسپینڈڈ ہی رہیں گی. اور آخری بات زمینی بارڈرز کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں, ہم پورا لائے عمل تیار کر رہے ہیں کہ افغانستان سے ہمارے جو شہری ہیں وہ واپس آ سکیں. انشاءاللہ جلد ہی وہ بھی آپ کے سامنے اس کی تفاصیل رکھ دیں گے جیسے ہی وہ فائنل ہوں گی. اور کل ایک اور خوشخبری یہ ہے کہ بھارت میں ہمارے جو کچھ لوگ تھے, بھارت نے خود لاک ڈاؤن کر دیا اپنے ملک کا, وہ نہیں آ سک رہے تھے. کل کافی کوششوں کے بعد, وزارت خارجہ کی کوششوں کے بعد 41 پاکستانی کل جو ہیں وہ واپس آ پائیں گے کل صبح واگا بارڈر کے ذریعے, لاہور کے ذریعے. اور اسی طرح ابھی کچھ اور پاکستانی وہاں ہیں, ان کو بھی جتنی جلدی ہو سکا ہم واپس لائیں گے. آخر میں میری ایک التجا دوبارہ آپ سے یہ ہے کہ جو بھی رولز اینڈ ریگولیشنز حکومت نے اس وقت نافذ کی ہیں باہر سے آنے والے مسافرین کے لیے, ان کو آپ پلیز فالو کیجئے. آپ کو کرنا پڑے گا, جیسے جیسے پالیسی ایوالو ہوگی ہم قوانین کو ریلیکس کرتے رہیں گے. لیکن انشاءاللہ 2000 پاکستانی اس ہفتے, 6000 سے 7000 اگلے ہفتے سے جو آئیں گے, جتنا ہم فیسیلیٹیٹ کر سکیں گے کریں گے. لیکن جہاں آپ کی ذمہ داری ہے وہ آپ کو بھی نبھانا ہوگی. انشاءاللہ جلدی تمام پاکستانیوں کو ہم واپس لانے میں کامیاب ہوں گے. آپ کی توجہ کا بہت شکریہ.